नमस्कार, मी राणी कासलीवाल, ATV न्यूजमध्ये आपले स्वागत। मदरसे आणि मशिदीबाबत लोकांमध्ये अनेक गैरसमज आहेत। काही गैरसमज जाणीवपूर्वक पसरवले गेलेले आहेत, तर काही गैरसमज अज्ञानामुळे निर्माण झालेले आहेत। हे सर्व गैरसमज दूर करण्याच्या हेतूने तसेच मशिदीत नमाज पठण, नमाज देण्याची पद्धत कशा पद्धतीने चालते याची सर्व धर्मियांना माहिती व्हावी या उद्देशाने नगरमध्ये प्रथमच रविवारी मस्जिद परिचय कार्यक्रमात हिंदू, ख्रिश्चन आणि शीख अशा सर्वच धर्मातील महिला, मुलांसह कुटुंबियांना सहभागी करून घेतले जाणार आहे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मदरसे, मशिदीबाबत लोकांमध्ये अनेक गैरसमज आहेत। काही गैरसमज जाणीवपूर्वक पसरवले गेलेले आहेत, तर काही गैरसमज अज्ञानामुळे निर्माण झालेले आहेत। हे सर्व गैरसमज दूर करण्याच्या हेतूने तसेच मशिदीत नमाज पठण, अजान देण्याची पद्धत कशा पद्धतीने चालते याची सर्व धर्मियांना माहिती व्हावी या उद्देशाने नगरमध्ये प्रथमच रविवारी मस्जिद परिचय कार्यक्रमात हिंदू, ख्रिश्चन, शीख अशा सर्वच धर्मातील महिला, मुलांसह कुटुंबियांना सहभागी करून घेतले जाणार आहे। आतापर्यंत नांदेड, औरंगाबाद, पुणे शहरात असे कार्यक्रम पार पडलेले आहेत। आता नगरमध्ये या कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले असून एकमेकांच्या जाती धर्माबद्दल आपुलकी, प्रेम आणि सहिष्णुता निर्माण करण्याचा त्यामागचा उद्देश आहे। मशिदीमध्ये नेमके काय चालते याची जवळून माहिती इतर धर्मियांना मिळणार आहे। कार्यक्रमाची वेळ दुपारी 4 ते रात्री 9 वाजेपर्यंत असल्याने 3 वेळची नमाज सर्वांना जवळून पाहता येणार असून नमाज पठण आणि अजानचा अर्थ समजून घेता येणार आहे। या कार्यक्रमात महिलांना मुस्लिम धर्मातील महिला माहिती देणार असून महिलांसाठी विशेष वेळ देण्यात आली असल्याची माहिती ॲडव्होकेट आरिफ शेख यांनी दिली। या कार्यक्रमाच्या अधिक माहितीसाठी 84 84 97 57 10 या क्रमांकावर संपर्क साधू शकता। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अहमदनगर शहर के तमाम हिंदू मुस्लिम भाइयों से मैं आज जमात इस्लामी हिंद अहमदनगर के शहर अध्यक्ष होने के नाते मस्जिद परिचय इस प्रोग्राम के ताल्लुक़ से आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ। हम जानते हैं कि हिंदुस्तान में ख़ास तौर पर मुसलमानों के ताल्लुक़ से बहुत से गलतफहमियाँ कुछ लोग फैला रहे हैं और कुछ लोग अनजाने में बहुत सी चीज़ें मुसलमानों के ताल्लुक़ से, मुसलमानों की मसाजिद के ताल्लुक़ से, मदरसों के ताल्लुक़ से कुछ गलतफहमियों में मुब्तला हैं। जमात इस्लामी हिंद अहमदनगर चाहती है कि हम जो गलतफहमियाँ हम लोगों में फैली हुई हैं उन गलतफहमियों को दूर करने के लिए तमाम हिंदू और मुसलमान भाइयों से गुजारिश करते हैं कि वो मस्जिद परिचय की इस मुहिम में हिस्सा लें। सबसे पहले मैं आपके सामने इस्लाम में मस्जिद का मकाम, मस्जिद का स्थान क्या है, इसके ताल्लुक़ से कुछ बातें आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आप इन्हें ज़रा गौर से सुनिए। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल तक मक्का में दावत, इस्लाम की दावत पहुंचाई, लेकिन लोगों ने मान कर नहीं दिया, तो आपको मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करना पड़ा। जब आप मक्का से मदीना पहुँचे तो कबा के मकाम पर आपने क़याम किया, वहाँ पर रुक गए कुछ देर के लिए। वहाँ ज़ोहर की नमाज का वक्त आ गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह नमाज़ पढ़ने का इरादा कर लिया, लेकिन सबसे पहले ये पूछा कि भाई ये जगह किसकी है। तो ये खातून थी, उसका नाम था उम्मे कुलसूम। उसने कहा कि अल्लाह के रसूल ये जगह मेरी है। तो उस अल्लाह के रसूल ने कहा कि ये कितने में बेचोगी तुम? तो कहा कि नहीं, मैं बेचूंगी नहीं, बल्कि मैं ये आपके लिए दान कर दूंगी, वक्फ़ कर दूंगी। तो अल्लाह के रसूल ने उस ज़माना जगह पर नमाज़ पढ़ी। आज उस जगह पर एक मस्जिद कायम है और उस मस्जिद को मस्जिद कुबा कहते हैं। और जो लोग हज को जाते हैं, जो मदीना जाते हैं, वो मस्जिद कुबा की ज़ियारत ज़रूर करते हैं। ये दुनिया में ये पहली मस्जिद थी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की। उसके बाद जब आप मदीना में तशरीफ़ लाए तो मदीना में हर सरदार, कबीलाई निज़ाम था, हर कबीले का हर सरदार ये चाहता था कि अल्लाह के रसूल मेरे यहाँ क़याम करें।
تاکہ میری عزت بڑھ جائے۔ جب اللہ کے رسول نے یہ دیکھا کہ ہر کوئی اصرار کر رہا ہے کہ وہ میں ان کے پاس قیام کروں، تو آپ نے کہا کہ میری جو اونٹنی ہے جس پر آپ سوار تھے اس کا نام تھا قصوہ، آپ نے کہا کہ قصوہ جہاں جا کر رکے گی یا بیٹھے گی میں اس جگہ قیام کروں گا۔ تو آپ نے اس قصوہ کو آزاد چھوڑ دیا۔ قصوہ گھومتی گھومتی ایک جگہ پر جا کر بیٹھ گئی جو اوپن پلیس تھا، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ میں یہاں پر قیام کروں گا۔ پھر پوچھا کہ یہ جگہ کس کی ہے؟ تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول یہ جگہ میرے بھتیجوں کی ہے جو ابھی نابالغ ہیں، چھوٹے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ زمین میں آپ کو لے وقف کر دوں، دان کر دوں۔ تو آپ نے کہا کہ زمین تمہاری نہیں ہے بلکہ تمہارے بھتیجوں کی ہے، اور وہ اتنے قابل نہیں ہے کہ نفع اور نقصان کو سمجھ سکیں، اس لیے اس وقت اس زمین کی جو قیمت ہے وہ قیمت ہم ادا کریں گے، اسی کے بعد ہم یہاں پر قیام کریں گے۔ تو ابوبکر صدیق نے وہ جگہ خریدی اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے وہاں قیام کیا۔ آج وہ جگہ اس جگہ کو آج مسجد نبوی کہتے ہیں۔ تو یہ بات سے سمجھ میں آتی ہے کہ مسلمان اسی جگہ پر نماز پڑھیں گے جس جگہ خریدی ہوئی ہے۔ زبردستی کسی کی جگہ پر مسجد قائم نہیں ہو سکتی، بلکہ اگر چھوٹی مسجد ہے اس کے بازو اس مسجد کو بڑا کرنا ہے، کشادہ کرنا ہے، لوگ زیادہ نماز کے لیے آ رہے ہیں، جگہ تنگ ہو رہی ہے، اگر بازو میں کسی کا مکان ہے، اگر وہ مسلمان ہے، اگر لوگوں نے کہا کہ بھئی مسجد کے لیے جگہ کم پڑ رہی ہے، تجھے اپنی جگہ دے دے مسجد کے لیے، اگر وہ مسلمان یہ کہے کہ نہیں میں نہیں دوں گا، تو وہ مسلمان گناہگار نہیں ہے۔ اس سے زبردستی آپ وہ جگہ نہ خرید سکتے ہیں نہ لے سکتے۔ اگر آپ نے اپنی طاقت کا استعمال کر کے وہاں اگر مسجد بنائے اس جگہ پر، تو اس جگہ پر نماز نہیں ہوتی۔ دراصل مسجد کا یہ مقام ہے کہ مسجد خریدی ہوئی جگہ پر ہے نا، اور ہو جاتی زبردستی کسی کی جگہ پر نماز نہیں ہوتی۔ یہ باتیں ہمارے غیر مسلم بھائی نہیں جانتے، اس لیے ان کو بہت سے ہوتی کہ مسلمانوں نے زبردستی یہ گرا کر اس پر نماز پڑھی، مسجد بنائی ہے۔ جہاں زبردستی سے اگر کوئی مسجد بنی تو وہاں پر نماز ہی نہیں ہو سکتی، اس لیے مسلمانوں نے کبھی کسی کی زمین پر قبضہ نہیں کیا، اور نہ وہاں پر انہوں نے مسجد بنائی اور نہ وہاں پر انہوں نے نماز پڑھی۔ تو یہ کچھ کلیئر کٹ باتیں ہیں جو مسلمانوں میں بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں ہے، اور ہمارے غیر مسلم برادران وطن تو اس سے ناواقف ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس جگہ بلائیں، ان کو بتائیں کہ بھئی یہ مسجد میں اذان کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس کے بعد وضو آتا ہے، وضو کس لیے کرتے ہیں، وضو میں کیا کیا کلمات ادا کیے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد مسجد کے اندر جو نماز ہوتی ہے وہ نماز میں کیا کیا پڑھا جاتا ہے، کس طرح پڑھا جاتا ہے، اور کس طرح غریب امیر سب ایک صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دراصل ہم ان کو اس کا مشاہدہ کرانا چاہتے ہیں، ہم ان کا ڈیمونسٹریشن کرانا چاہتے ہیں۔ اسی طرح مسجد کے اندر جو ممبر ہوتا ہے اس ممبر پر یہ جمعے کے خطبات کیسے ہوتے ہیں، کیا کیا کہا جاتا ہے، تاکہ ہمارے غیر مسلم بھائی اس تمام چیزوں سے واقف ہو جائیں، اور ان کے ذہن میں جو غلط فہمیاں مسجد کے تعلق سے بنی ہوئی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس غلط فہمیوں کو دور کریں۔ اس لیے خاص طور پر میں اپنے غیر مسلم بھائیوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں، اپنے دوستوں کے ساتھ آئیں، اپنی فیملی کے ساتھ آئیں، ہم ان بچوں کے ساتھ آئیں، اپنی بیویوں کے ساتھ آئیں، اپنی بہنوں کے ساتھ آئیں، اپنی ماؤں کے ساتھ آئیں، تاکہ دیکھیں کہ مسلمانوں کی مسجدوں میں ہوتا کیا ہے۔ یہ چیزیں ہیں، میں آپ تمام لوگوں سے پھر ایک دفعہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ آئیں، اور جو وقت ہے ہمارا وہ 4 بجے سے لے کر 9 بجے تک کا ہے۔ اس میں 3 نمازیں آئیں گی، ایک نماز عصر کی نماز ہے، دوسری مغرب کی نماز ہے، اور تیسری عشاء کی نماز ہے۔ آپ اپنی سہولت کے حساب سے آئیے، نماز کیسے پڑھی جاتی ہے آپ اس کو دیکھیے، اس کے تعلق سے آپ کے ذہن میں کوئی بھی اگر سوالات ہوں گے آپ ان سوالات کو ہمارے سامنے رکھیے، ہم ان کے گفتگو کریں گے۔ اس طرح اگر ہمارا وچار کا دیوان یوان ہو جائے گا تو اس دیش میں ایک امن کی فضا قائم ہو جائے گی، اور یہ دیش سجلام اور سفلان بن جائے گا۔ اتوار 24 مارچ کو شام 4 بجے سے لے کر رات 9 بجے ہے۔ اس کے بعد چھوٹا سا ہے نا الپوہار بھی رکھا ہوا ہے، اس کا بھی آپ مزہ لیں۔ میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں جماعت اسلامی ہند احمد نگر کی جانب سے۔ امید ہے کہ آپ ہماری اس دعوت کو قبول فرمائیں گی۔ والسلام۔ ब्युरो रिपोर्ट ATV न्यूज अहमदनगर।